मैं अपनी साउंड कर दिया। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इस वक्त हम KKH पे सफ़र करते हुए रहीमाबाद पहुंच चुके हैं। रहीमाबाद में ये आमर भाई हैं, इनका सर्विस स्टेशन है यहाँ पे, और इनसे हमने इजाज़त ली खुबानी में जो है खाने की। तो अभी ये भाई से बात करते हैं और पूछते हैं कि इन्होंने से खुसूसी हमें इजाज़त दी है कि या जितने भी टूरिस्ट आते हैं सबको इजाज़त देते हैं। जी आमर भाई, एक तो इस इलाके के बारे में थोड़ा सा बताएं कि ये आपका इलाका कैसा है। देखें, आप यहाँ घूम फिर के आए हैं तो यहाँ पे इलाका बहुत सरसब्ज और ग्रीनली है, और वो यहाँ हर किस्म के फ्रूट वगैरह सब कुछ आपको फ्रेश मिलेंगे। ये बात आपने की कि सिर्फ आपको ही इजाज़त नहीं दी है, बल्कि जो जितने भी यहाँ पे आते हैं आके अपनी मर्ज़ी से यहाँ से खा के चले जाते हैं। ठीक है, किसी को इस तरह की माना या इस तरह पेड़ वगैरह कुछ नहीं है, यहाँ सब खुश होकर चले जाते हैं। तो दोस्तों, आप इन इलाकों में आते हो, इनकी तहजीब का ख्याल रखें। इनके घर होते हैं, आप लोग यहाँ पर आए मुकम्मल ट्रैक सूट में आए अपने कपड़ों में। ये छोटे छोटे जो निकर पहन कर आते हैं ना लोग, यहाँ पर इनकी फैमिलीज होती हैं, और इनकी हमें सकाफत का ख्याल करना चाहिए। हमारा ख्याल करते हैं, हमें इनका ख्याल करना चाहिए। अब देखिए, हमारी एक छोटी सी रिक्वेस्ट पर उन्हें में अपने बाग में, अब हमारे कैमरामैन आपको दिखाएंगे हमारे बाग में लड़के इंजॉय कर। तो दोस्तों, काइंडली हमारी ये रिक्वेस्ट है कि इनकी तहजीब का ख्याल करें, इनकी अपनाइयत का ख्याल करें, और बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। आमर भाई, आपका भी बहुत शुक्रिया, आपने हमें इजाज़त दी। तो हम बाकी भी टूरिस्ट हज़रात से यही रिक्वेस्ट करते हैं कि वो यहाँ पर आएँ तो बिल्कुल इन लोगों की सकाफत और कल्चर का ख्याल रखें, क्योंकि यहाँ पर आप इंजॉय करने के लिए, तो ना कि आपको गलत या इनको तकलीफ़ पहुँचाने के लिए। तो माशाल्लाह बड़े मेहमान नवाज लोग हैं, आप आएँ, इनके पास रुकें, ये इंशाल्लाह आपको मेहमान नवाजी का पूरा हक अदा आपने आमर भाई की प्यारी प्यारी बातें सुनी। आमर भाई बहुत ही नफीस इंसान है। इन्होंने अपना पूरा बाग, जो खुबानी का बाग था, हमारे हवाले कर दिया। हमने यहाँ जी भर के खुबानी के साथ इंसाफ किया और इनका शुक्रिया अदा करके अपनी अगली मंजिल की तरफ चल पड़े। इस वक्त हम रहीमाबाद के मेन बाज़ार में हैं। छोटा सा बाज़ार है, लेकिन आपको यहाँ खाने पीने की सहूलत जो है वो मिल जाती है। इसके अलावा यहाँ पर कुछ मोटरसाइकिलों की और गाड़ी की वर्कशॉप भी है। अगर आप अपनी गाड़ी की सर्विस वगैरह करवाना चाहते तो वो भी यहाँ पर आपको मिल जाएगी। दोस्तों, ये जोतल से रहीमाबाद का फासला 9 किलोमीटर है, और रहीमाबाद से आगे एक स्टॉप आता है गोरे, ये भी इसका फासला भी 9 किलोमीटर है, और गोरे से आगे सिकंदराबाद 13 किलोमीटर का फासला है गोरे से आगे। यानी कि 13 किलोमीटर और 9 किलोमीटर, यानी कि ये बन जाता है टोटल 22 किलोमीटर। रहीमाबाद से 22 किलोमीटर के फासले पर सिकंदराबाद है। मैं आपको बार बार सिकंदराबाद का इसलिए बता रहा हूँ कि सिकंदराबाद ही वो मकाम है, यहाँ पर 7,788 मीटर बुलंद राकापोशी पहाड़ का पहला बाज़ाब्ता मंजर आपको नज़र आएगा। इस तरह की टनल और बहुत सारे पुल जो हैं आपको शारा रेशम के रास्ते में जगह जगह नज़र आएंगे। शारा रेशम जो है ये आज के जदीद दौर का अजीम हैरत कदा है, और ये दुनिया के 3 बड़े पहाड़ी सिलसिले हिमालय को कुराकरम और पामीर से गुजर कर 4,700 मीटर बुलंद दरा खंजराब के रास्ते पाकिस्तान को चीन से मिलाने वाली 24 फुट अजीम शाहरा है, जिसने जदीद साइंस को भी हैरत में डाला हुआ है। और ये सड़क जो है पाकिस्तान के एक शहर हसन अब्दाल, ये इस्लामाबाद से 48 किलोमीटर के फासले पर है। यहाँ से शुरू होकर दरियाए सिंध, गिलगित और हुंजा के किनारे किनारे खंजराब के मुकाम पर चाइना में दाखिल हो जाती है, और फिर चाइना में से होती हुई इसके एक खूबसूरत तारीखी शहर काशगर के मुकाम पर इख्तिताम पजीर होती है। काशगर चीन का बहुत ही मशहूर शहर है। 1300 किलोमीटर तवील ये सड़क पुराने सिल्क रूट में से एक पर तामीर की गई है, और जो ओल्ड सिल्क रूट है वो दरिया के दूसरी तरफ है, और बहुत ही ख़तरनाक रोड है वो। उस रोड पर तो सफ़र करना मुमकिन नहीं था, तो इस रोड पर अभी सफ़र करना बहुत ही आसान हो गया। बहुत से मकामात हैं कि यहाँ पर यह सड़क दरिया से 500 मीटर से लेकर 1640 फुट तक बुलंद है,
اور جن پہاڑی علاقوں میں یہ سڑک تعمیر کی گئی ہے وہ سبزے سے آ رہی ہیں اور برے برے سے ہیں، جس کی وجہ سے یہاں پر سڑک تعمیر کرنا اور بھی زیادہ مشکل ہے۔ قراقرم ہائی وے 310 کلومیٹر تک دریائے سندھ کے ساتھ تعمیر کی گئی ہے، اور یہ بھی اس سڑک کی خوبصورتی ہے کہ یہ ناگا پربت، راکا پوشی سمیت دنیا کی 30 بڑی پہاڑی چوٹیوں کے حامل پہاڑوں میں سے 12 کے درمیان سے گزرتی ہے، اور ان برف پوش چوٹیوں کے پل پل بدلتے دل فریب منظر اسی سڑک پر آپ کو سفر کرنے سے ملیں گے، اور انہی مناظر کو دیکھنے کے لیے ملکی اور غیر ملکی سیاح بہت زیادہ تعداد میں یہاں پر آتے ہیں۔ بلکہ ہمیں اپنے سفر کے دوران کچھ سائیکلسٹ بھی ملے کہ جو چائنا سے آ رہے تھے، کچھ جرمنی سے آئے تھے، اور وہ سائیکل پر اسی راستے پر سفر کر رہے تھے۔ یہ سڑک اپنی تعمیر کے عروج کے دنوں میں 15,000 پاکستانی اور 25,000 چینی باشندے اس پر کام کرتے تھے، اور بعض اوقات یہاں کئی حادثے ہوئے ہیں، اور ان حادثات کی وجہ سے کام کلومیٹر کی بجائے میٹروں میں ہوتا تھا، یعنی کہ 1 کلومیٹر اگر روزانہ روڈ بنانا تھا تو اس کی بجائے 5-10 میٹر روڈ بنتا تھا۔ یہ سامنے آپ روڈ پہ دیکھیں زگ زیگ کرتی ایک لکیر نظر آ رہی ہے، یہ اولڈ شاعرہ ریشم ہے، پرانی، ابھی یہ بند ہو چکی ہے، لیکن پہلے لوگ اس جیپ ٹریک تھا یہ، اور اس پر یہ سفر کرتے تھے، اور یہ راستہ اتنا مشکل تھا کہ 1965 تک صرف یہ ہموار ہی کیا جا سکا۔ 1959 میں یہ روڈ کی تعمیر شروع ہوئی تھی، اور یہ سامنے راکا پوشی کا خوبصورت ویو، یہی مناظر دیکھنے کے لیے ملکی غیر ملکی سیاح جو ہیں وہ بھاگے چلے آتے ہیں۔ 1967 میں چائنا اور پاکستان میں ایک مشترکہ منصوبے کا اعلان کیا کہ گلگت سے کاشغر تک ایک سڑک تعمیر کی جائے گی، اور اس مقصد کے لیے کئی روٹ تجویز کیے گئے، لیکن خنجراب کے راستے پختہ سڑک کی تعمیر پر اتفاق ہوا۔ بعض اوقات ایک معاہدے کے تحت اسی منصوبے کو اسلام آباد سے کاشغر تک توسیع دے دی گئی۔ اسلام آباد سے حویلیاں تک چونکہ پہلے ہی بہترین کارپیٹ روڈ تعمیر ہو چکی تھی، اس لیے موجودہ یہ جو سڑک ہے اس کا اصل آغاز حویلیاں کے مقام پہ کیا گیا، اور پاکستان آرمی کی 7 انجینئر بٹالین نے کے 10,000 نوجوانوں نے اس منصوبے میں حصہ لیا، اور اس سڑک کی تعمیر کا سنگ بنیاد 16 فروری 1971 کو رکھا گیا، جبکہ اس شاہراہ کو بین الاقوامی شاہراہ کا درجہ 1973 میں دیا گیا، اور یہ سڑک 1978 میں ہر قسم کی ٹریفک کے لیے کھول دی گئی، لیکن غیر ملکی سیاحوں کے لیے یہ سڑک 1986 میں کھولی گئی۔ اس سڑک کی تعمیر میں 24 بڑے پل، 70 چھوٹے پل اور 1708 اعلیٰ درجے کی پلیاں شامل ہیں، اور یہ ٹوٹل جو سڑک تعمیر کی گئی ہے، اس سڑک میں 80 لاکھ کلو گرام بارود استعمال ہوا ہے، جس میں 3 کروڑ مکعب میٹر چٹانوں کو توڑا گیا ہے۔ اس منصوبے میں 8 کروڑ کلو گرام سیمنٹ جو ہے وہ استعمال ہوا ہے، اور 1000 ٹریکٹر اور کنسٹرکشن جو مشینری ہے وہ اس منصوبے میں تباہ ہو گئی تھی، اور تقریباً 1000 کے قریب لوگوں نے جو ہے اس سڑک کی تعمیر کے دوران ان کی ڈیتھ ہو گئی تھی۔ اور یہ سڑک اپنی افادیت کے لحاظ سے اپنی مثال آپ ہے، خوبصورت راستوں پر خوبصورت لوگ ہی سفر کرتے ہیں۔ اس وقت ہم سکندرآباد کے نواح میں پہنچ چکے ہیں۔ نیکسٹ ویڈیو ہماری دیکھنا نہ بھولیے گا۔ نئے آنے والے دوستوں سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ میرے اس معلوماتی چینل کو سبسکرائب کر دیں، لائک کر دیں، اور گھنٹی کے بٹن کو ضرور پریس کریں۔ سکندرآباد جو ہے گلگت سے 60 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے، اور یہ اس سلک روڈ پر وہ مقام ہے جہاں پر 7,788 میٹر بلند راکا پوشی پہاڑ کا پہلا منظر آپ کو دکھائی دے گا۔ سرسبز علاقہ ہے، خشک اور چٹیل پہاڑوں کے دامن میں یہ سرسبز علاقہ آپ کے دل کو سکون بخشے گا۔ تو یہاں پر ہوٹل وغیرہ بھی ہیں، ورکشاپ چھوٹی بڑی بھی ہیں، یہاں پر آپ سٹے بھی کر سکتے ہیں، اور کھانا وغیرہ بھی یہاں پر آپ کو ہوٹل میں بہترین ملے گا۔ تو دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔